बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, बिलाखिर आदिल राजा के चेहरे से भी नकाब हट गया। आदिल राजा खुद रॉ का एजेंट था और रॉ का एजेंट होते हुए हमारी मुसल्लह अफवाज में रॉ के लिए सरगर्मियाँ उनकी थीं, या फिर यहाँ से लंदन जाने के बाद वो रॉ के लिए एक अहम बन गया या रॉ के किसी एजेंट का एजेंट बन गया। इस पर भी हम तफसील से बात करेंगे और बात करेंगे शाहिद खाकान अब्बासी के मामले पर कि उसने किस किस को कितने बड़े धोखे दिए हैं। इसके अलावा सिंध में जो चीज़ें हो रही हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ, उस पर भी हम बात करेंगे और बात करेंगे कि पीटीआई को इंतखाबी निशान अलॉट न करने और इमरान खान को नाअहल करार देने से मुतालिक इलेक्शन कमीशन में 3 दरख्वास्तें दायर हुई हैं। ये तमाम उमूर क्या हैं, आज के व्लॉग में हम इन पर तफसील से बात करेंगे। इसलिए आपसे इल्तमास है कि अगर आपको हमारा प्रोग्राम अच्छा लगे तो मेहरबानी करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा और प्ले ऑल का बटन भी पुश कर दीजिएगा ताकि आप तक मेरे तमाम व्लॉग्स बर वक्त पहुँचते रहें। नाज़रीन, इससे पहले कि मैं आदिल राजा पे जाऊँ, उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि शाहिद खाकान अब्बासी की वापसी हो गई बिलाखिर इसमें PMLN में। अब PMLN में जाने से पहले शाहिद खाकान अब्बासी के जो कारनामे थे वो इंतहाई एक पार्टी के नजरियाती कारकुन जो वो खुद को कहते हैं उस लिहाज से इंतहाई बुरे, भयानक और खतरनाक थे। यानी जिस तरह मरियम को जब चीफ ऑर्गेनाइजर बनाया गया तो उस तरह उस वक्त जब इन्होंने इस्तीफा का ड्रामा रचाया और फिर अपनी ही पार्टी को अपना तनकीद का हदफ बनाया और फिर जब PDM की हुकूमत आई, यानी जो इसकी PDM की नहीं बल्कि हम उसको यूं कहेंगे कि पार्लिमानी पार्टियों की जो एक उनका इत्तेहाद था, जब उनकी हुकूमत बनी तो फिर वफाक में तो फिर जो है वो शाहिद खाकान अब्बासी को बहुत सारे प्रॉब्लम्स हुए। अब उन प्रॉब्लम्स की वजूहात जो सामने आई हैं वो प्रॉब्लम्स होने भी चाहिए, क्योंकि शाहिद खाकान अब्बासी को इससे पहले वजीर आजम बनने की ऑफर की गई थी। अब जाहिर है कि जब किसी शख्स से वजारत उज़्मा छीन ली जाए और फिर वो पार्टी का खुद को इतना बड़ा मोतबर समझे और फिर उसको वहां से भी हटा दिया जाए तो फिर वो शख्स उसका बागी होना या उसमें बागियाना सोच का पाया जाना ये एक फितरी सी बात है। बहरहाल शाहिद खाकान अब्बासी ने जितना PDM हुकूमत को अपनी तनकीद का हदफ बनाया और ताक ताक के निशाने किए और ताक ताक के जिस तरह शहबाज शरीफ को अपने जो है वो तनकीद का हदफ बनाया, ये अपने आप में हैरानकुन है। न सिर्फ इतना बल्कि ये वही शाहिद खाकान अब्बासी है कि जिसने PDM में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN और PDM के दरमियान यानी PDM की इत्तेहादी जमातों के दरमियान जो रिफ्ट क्रिएट हुआ, जो इख्तलाफात पैदा हुए, उनको जिस तरह जो है वो परवान चढ़ाया और पीपल्स पार्टी और ANP को PDM से अलग करवाया, ये भी नाकाबिले फरामोश बात है। शाहिद खाकान अब्बासी, मुस्तफ़ा नवाज खोखर और मिफ्ताह इस्माइल साहब, इन्होंने एक सियासी जुआ खेला। वो सियासी जुआ था रीइमेजिनिंग पाकिस्तान के नाम पर, और इनको नहीं पता था कि कोई 9 मई भी बीच में आएगा और जब 9 मई आएगा तो सारी काया ही पलट जाएगी। बहरहाल जुआ हार गए और अपना मिफ्ताह इस्माइल और मुस्तफ़ा नवाज खोखर को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने शायद कबूल नहीं किया या फिर वो गए भी नहीं, और मिफ्ताह इस्माइल ने शायद न जाने का फैसला किया है। तो बहरहाल शाहिद खाकान अब्बासी को बेटे के लिए टिकट चाहिए और टिकटों के लिए तरला मुहिम चल रही है। तो अब देखते हैं क्या होता है। इसके अलावा नाज़रीन, हम जिस तरह बात कर रहे थे कि जो है वो सिंध में मौलाना फजलुर रहमान साहब जो PDM के सरबराह और जरदारी साहब के यार गार और पता नहीं क्या क्या समझे जाते थे, इन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर सिंध में एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को शिकस्त देने के लिए और सिंध से पीपल्स पार्टी को यूं समझ लें कि अलग करने के लिए या उसके लिए जो है वो राहें या उसके लिए जो स्पेस है उसको महदूद करने के लिए एक भरपूर किस्म की जो है वो चाल चली है।
اور حیرت کی بات یہ ہے کہ غیر فطری اتحاد سامنے آیا ہے. اب وہ غیر فطری اتحاد کیا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. جی وہ غیر فطری اتحاد ہے اپنا جی ڈی اے جس کا اپنا کوئی وجود نہیں ہے. فنکشنل لیگ جو صرف ایک نشست جیت سکتی ہے، اور اس کے علاوہ ذوالفقار مرزا یا اس کا بیٹا کوئی قومی اسمبلی کی ایک سیٹ یا فہمیدہ مرزا جیت سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہ ہے جی ڈی اے. اب اس کے بعد آ جائیں ایم کیو ایم. اب ایم کیو ایم پہلے تو ظاہر ہے آپ کو پتا ہے کہ وہ جن کے پیرول پہ تھی وہ جتوایا کرتے تھے، لیکن اب نہ وہ وقت رہا ہے نہ وہ حالات رہے ہیں. اب ایم کیو ایم کے لیے کراچی ایک سکڑ گیا ہے. یعنی اب ایم کیو ایم کے لیے کراچی میں وہ جگہ نہیں رہی، وہ اسپیس نہیں رہا. انکروچ کیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی نے، انکروچ کیا ہے جماعت اسلامی نے. تاکہ جماعت اسلامی مجھے ایک نظر نہیں بھاتی، اور بالخصوص ان کے جو یہاں کے امیر ہیں، مجھے اس کا نام آتا ہے نہ میں لینا چاہتا ہوں، وہ جو ابھی میئر کے امیدوار بھی تھے صاحب، تو یہ عہد شکن لوگ ہیں. یعنی یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے اندر کچھ ہوتا ہے تو باہر کچھ ہوتا ہے، کیونکہ میں ان کا ڈسا ہوا ہوں اور مجھے اس چیز کا اندازہ ہے. بہرحال یہ ایک غیر فطری اتحاد ہے. اور باقی آ جائیں جمعیت علماء اسلام فے، مولانا فضل الرحمان گروپ یعنی راشد سمرو صاحب شاید اپنی نشست بھی نہ جیت پائیں. یہ ایک ایسا اتحاد ہے جس کا کوئی وجود ہی نہیں ہے. اب چاہے جو ہے وہ اپنا جے وائی فے کی طرف سے 22 اکتوبر سے پورے سندھ میں لانگ مارچ کیا جا رہا ہے، پورے سندھ کے ہر شہر ہر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں یہ جائیں گے، اور ان کا اختتام کراچی میں ہوگا، اور جہاں مولانا فضل الرحمان صاحب وہاں خطاب فرمائیں گے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ مطلب میں کیا کہوں، مجھے تو حیرت ہوتی ہے کہ بھائی آپ ہر شہر میں مدارس کے بچے نکال بھی لیں گے تو مدارس کے بچوں میں اور ووٹرز میں بڑا فرق ہوتا ہے. آپ مدارس کے بچے لا کر کراؤڈ تو اکٹھا کر سکتے ہیں، لیکن میرے بھائی انتخابات الگ چیز ہے. یہی مسئلہ پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ہے. پی ٹی آئی کی فین فالوئنگ غضب کی ہے، لیکن ووٹر کا جو حقیقت ہے وہ بھی آنے والے کچھ دنوں میں کھلے سامنا پتہ چلے گا. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. ناظرین، پی ٹی آئی کو انتخابی نشان بلا الاٹ نہ کیا جائے، عمران خان کو نااہل قرار دیا جائے، حتیٰ کہ وہ نااہل قرار دیے جا چکے ہیں، حتیٰ کہ ان کی صرف سزا کم ہوئی ہے، نااہلی ختم نہیں ہوئی ہے، وہ آلریڈی نااہل ہیں. یعنی ان کو چیئرمین شپ سے بھی ہٹایا جائے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو الیکشن کمیشن میں داخل کی جانے والی 3 مختلف درخواستوں میں سامنے آئی ہیں. یعنی یہ موقف سامنے آیا ہے اور الیکشن کمیشن سے استدعا کی گئی ہے، اور ان پر الیکشن کمیشن 10 اکتوبر کو سماعت کر رہا ہے. اب دیکھتے ہیں کیا معاملہ ہوتا ہے. ناظرین، جس طرح میں نے آپ کو ابتدائی میں ہی کہا کہ میجر ریٹائرڈ عادل راجہ، یہ وہ ہے، ایک میجر ریٹائرڈ عادل راجہ ہیں اور ایک مہدی صاحب ہیں کوئی، اور باقی تو آپ کو پتا ہے کہ صابر شاکر صاحب، اور پھر یہ تو ہیں ہی ہیں. لیکن ان میں سے ایک صحافی ایسا ہے جو ہر اول دستے کا کردار ادا کر رہا ہے، یعنی میجر ریٹائرڈ عادل راجہ اور شاہین صہبائی. میری سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ کس کے پیرول پر ہیں. بہرحال شاہین صہبائی کے لیے تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن اس وقت عادل راجہ کے لیے کوئی اچھا ماحول نہیں ہے. میجر ریٹائرڈ عادل راجہ کے لیے میرے دل میں اب یہ وسوسے اٹھنے لگے ہیں کہ عادل راجہ کیا را کا ایجنٹ تھا؟ کیا پاکستان آرمی میں رہتے ہوئے را کا ایجنٹ تھا، یا لندن جانے کے بعد را کا ایجنٹ بنا، یا را کے کسی ایجنٹ کا ایجنٹ ہے یا کسی کے پیرول پر ہے؟ تو بہرحال جو ہے وہ یہ تو پتہ چلتا ہے. اجیت سنگھ کے ساتھ جو ان کی ایک ٹیلی فونک گفتگو سامنے آئی ہے، یہ اطلاعات ہیں کہ جو ہے وہ ایسی بہت ساری کنورسیشنز ریکارڈ پر آئی ہیں جس میں پی ٹی آئی کے دیگر لوگ بھی شامل ہیں. ذرا پہلے یہ مختصر سی آڈیو کال ہے، ذرا ملاحظہ فرما لیں کہ عادل راجہ صاحب اور اجیت سنگھ صاحب کے درمیان کیا بات چیت ہو رہی ہے. کیسے آپ؟ یار میں ٹھیک ہوں برو. The problem is that they're already labeling me the raw agent and everything, you know. Right now my main issue is... Hello Ajit, how are you? I'm good. کیسے آپ؟
यार मैं ठीक हूँ bro. The problem is that they're already labeling me the raw agent and everything, you know. Right now my main issue is. Hello Ajit, how are you? I'm good. कैसे हैं आप? यार मैं ठीक हूँ bro. The problem is that they're already labeling me the raw agent and everything, you know. Right now my main issue is. Hello Ajit, how are you? The raw agent and everything, you know. Right now my main issue is. Hello Ajit, how are you? हाँ जी, ये जो है वो इनकी कॉल है जो ट्रेस हुई है। और इतलात ये भी हैं कि जो डार्क वेबसाइट है, डार्क वेब पर भारतीय एजेंसी का डेटा लीक हो गया है, जिसमें सबसे खतरनाक आदिल राजा की एक भारतीय एजेंसियों से मुंसलिक सहाफ़ी अजीत सिंह से 53 काले मौजूद हैं, जबकि काफ़ी सियासी जमात के लीडरों से भी काले मौजूद हैं। भारतीय खामोश मुजाहिद ने एक छोटा सा सैंपल भी रिलीज किया है। अब ये जो चीज़ें इस वक्त आपकी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, ज़रा इनको अगर आप गौर से देखेंगे तो ये अंदाज़ा होता है कि मामला किस तरफ जा रहे हैं। अब आदिल राजा ने जो गुज़िश्ता रोज़ नहीं बल्कि आज ही जो एक ट्वीट किया था, जिसमें उन्होंने मतलब ये कहा था कि जो पाकिस्तान आर्मी है या इस्टेब्लिशमेंट, उन्होंने जो है वो फौजी जनता इस्टेब्लिशमेंट का अपना इस्तेमाल किया है। ट्वीट आपकी नज़रों के सामने है और उसमें उन्होंने कहा कि जी वहाँ पर इमरान खान को कोई भी रिलीफ देने या डील देने या बाहर जाने के हवाले से फैसला नहीं हुआ है और जिस पैटर्न पे आप चल रहे हैं उसी पैटर्न पे चलते रहें। अब इसके बाद मेजर अपना आदिल राजा साहब ने कहा है कि दिस न्यू वेव ऑफ द रिडिकुलस प्रोपेगेंडा अगेंस्ट मी विल गो डाउन द ड्रेन लाइक प्रीवियस paid campaign, but it is an evidence that my truth tastes bitter beyond tolerate for the generals and their pets in Pakistan, pets in Pakistan, ठीक है जी। और इसके बाद उन्होंने जो है वो मतलब एक और ट्वीट किया कि आप लोगों में से किस किस को याद है कि भारतीय मीडिया मेरी मिन्नत तरले कर रहा था कि एक इंटरव्यू तो मैंने आपसे पूछा कि आपने मना कर दिया, पर हिंदुस्तान के बड़े बड़े चैनल्स को शाइस्तगी के साथ मैंने इनकार किया। जिन्होंने इनकार किया ये बहुत बड़े यूट्यूबर हैं। बहरहाल उसके अलावा यानी ये आदिल राजा और एक मेहदी साहब हैं, जफर मेहदी हैं या आई डोंट नो कि वो कौन है, इन दोनों का काम था यूट्यूब पर बैठकर वीलॉग करना और वीलॉग करके पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को बदतरीन अंदाज में निशाना बनाना और फिर जिस तरह के ट्वीट्स किए जाते थे उनको इमरान खान रीट्वीट किया करते थे। न सिर्फ इमरान खान बल्कि पीटीआई के जो दीगर रहनुमा थे वो भी उसको रीट्वीट करते थे। नाज़रीन, यहाँ पर मैं एक चीज़ आपको बताता चलूँ कि 9 मई के मामला से पहले जब जो है वो अपना पुलिस ने इमरान खान को गिरफ्तार करने जाना था तो एक जो माहौल बन रहा था इमरान की गिरफ्तारी का, उस वक्त भी आदिल राजा ने एक प्लान किया था और एक प्लान पीटीआई की तरफ से भी था। आदिल राजा ने उस प्लान को प्रोसिक्यूट किस तरह करना है वो बताया था कि यदि पुलिस सिर्फ एक फायर करे, इधर से आप ठोक दो, अपने ही कारकुनों को मार दो, क्योंकि इनकलाब से ही, खून से ही इनकलाब आता है। तो इस तरह जो है वो 9 मई के पुलिस पर संगीन इल्जाम आयद किए गए और फिर अपनी प्लानिंग भी बताई गई और आदिल राजा के ट्वीट्स इमरान खान और पूरी पीटीआई की लीडरशिप रीट्वीट किया करती थी। और उसके बाद 9 मई के बाद 9 मई से पहले किस तरह का खेल खेला गया ये मुसलसल आपकी स्क्रीन पर चल रहा है। आपको इससे अच्छी तरह से अंदाजा हो रहा होगा कि आखिर क्या होता रहा। मेजर आदिल राजा और जफर मेहदी है, आई डोंट नो, मैं नाम उनका मतलब पता नहीं क्यों मेरे जहन पे नहीं आ रहा। ये वो लोग हैं जो मेरा अपना आइडिया है, क्योंकि रॉ एक ज़माने में जो है वो उसके पास एक ही रास्ता था कि सिंध और पंजाब का जो बॉर्डर एरिया है वहाँ से किसी भी तरीके से वो अपने बंदे दाखिल किया करते थे या जो लोकल इनके जो एजेंट या होते थे उनसे या उनके जो हैंडलर्स होते थे या फिर एजेंट होते थे उनसे वो राब्ता किया करते थे। लेकिन जब अफगानिस्तान में तालिबान का दखल अंदाजी हुई और तालिबान की हुकूमत बनी और वहाँ पर फिर तहरीक तालिबान पाकिस्तान भी पहुँच गई और दाइश ने भी जो है वो अपने पंजे गाड़े, तो फिर
را کے لیے بہت آسان ہو گیا پاکستان میں کاروائیاں کرنا، اور یہی وجہ ہے کہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان را کے ایجنٹوں کے یا داعش کے یا ٹی ٹی پی کے حوالے سے اب ان کے مضبوط گڑھ بنتے جا رہے ہیں، اب جس سے یعنی اس کو واگزار کرانے کے لیے ہماری اسٹیبلشمنٹ ایڑی چوٹی کا زور لگا رہی ہے۔ اس وقت تو یہ بھی ہو رہا ہے کہ جتنے بھی غیر ملکی یعنی الیگل امیگرنٹس یا بالخصوص جو پاکستان میں جو افغان پناہ گزین ہیں، 44 لاکھ جن کی تعداد بتائی جاتی ہے، جس میں 14 لاکھ رجسٹرڈ جو ہے وہ افراد ہیں، ان کو 1 نومبر تک پاکستان چھوڑنے کے لیے کہہ دیا گیا ہے۔ اب یہ وہ لوگ تھے کہ جن کی توسط سے یا جن کے معاملات سے یعنی را نئی دلی سے میں بتا چکا ہوں متعدد بار کہ را دلی سے کابل اور کابل سے پھر افغانستان اور خیبر پختونخوا ان کا سیٹ اپ چل رہا تھا، اور اگر پھر بھی ان کو ضرورت پڑتی تھی تو زائرین کی شکل میں اپنا ایران سے جو قافلے آتے تھے ان میں را کے ایجنٹس کوئٹہ تک پہنچتے تھے، اور بالکل اسی طرح جس طرح کلبھوشن یادو افغانستان اپنا ایران سے داخل ہوئے تھے پاکستان میں۔ تو بہرحال عادل راجہ اپنے انجام کو پہنچنے جا رہے ہیں، اور سن رہے ہیں کہ 20 گھنٹوں کے اندر عادل راجہ کے حوالے سے بہت سارا مٹیریل جو ہے وہ سوشل میڈیا پر گردش کرے گا، اور سوشل میڈیا اس حوالے سے دیکھتے ہیں کہ کیا کردار ادا کرتا ہے۔ اور عادل راجہ نے خود اس کی تردید بھی کی ہے اور وضاحت بھی کی ہے، وہ جو میں نے آپ کو ایک ٹویٹ سنایا، اور اس میں نے کہا کہ یہ بہت بڑا بیہودہ میرے خلاف جو پروپیگنڈا کیا گیا ہے۔ تو بہرحال عادل راجہ جیسے کرداروں کو اپنے منطقی انجام تک پہنچانا چاہیے۔ عمران خان، عادل راجہ، ظفر مہدی، شاہین صہبائی، صابر شاکر، اس طرح کے معید پیرزادہ، اس طرح کے جو گندے کردار ہیں، وہ جب تک ہمارے اس میں رہیں گے تب تک ہمارا جو معاشرہ ہے یا جو ہمارا ایک ملک میں امن و امان کے معاملات ہیں یا سیاسی عدم استحکام ہے، اس کا خاتمہ نہیں ہو سکتا۔ تو بہرحال ناظرین، فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔